प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मज़मून उर्दू जमात 5 में मौजू गुफ्तगू के आदाब, सवालात के जवाबात। यानी आज हमें गुफ्तगू के आदाब में जो सवालात दिए गए हैं, आज हम उन्हीं को जानने की कोशिश करेंगे। प्यारे बच्चों, इसका जो पहला सवाल है सफ़ा नंबर 23 पर, पढ़िए और समझिए, यानी अल्फाज मानिए, जो कि हमने पहले भी लिखे हैं, तो आज इसको दोबारा दोहराना चाहता हूँ। गुरूर, घमंड, बात काटना, किसी की बात में दखल देना, चुगलखोरी, पीठ पीछे बुराई करना, कल्ली खिलना, सच्चाई का जाहिर हो जाना, मलामत, बुरा भला कहना, नदामत, शर्मंदगी, बदगुमानी, बेजा शुबा, गलत फहमी। इसके बाद इसका दूसरा सवाल आता है, और इस दूसरे सवाल में इसके 5 यानी सवाल दिए गए हैं, 5 पार्ट दिए गए हैं। सोचिए और बताइए, सोचिए और बताइए। गुफ्तगू करते वक्त किस तरह की आवाज मुनासिब है? हमने पढ़ा है सबक में, यानी जब भी हम किसी के साथ गुफ्तगू या बातचीत करें तो आवाज किस अंदाज की होनी चाहिए। प्यारे बच्चों, सवाल है हमारा, गुफ्तगू करते वक्त किस तरह की आवाज मुनासिब है। यानी इस कथ बात आसो करान, एम वक्त किम किस्मच आवाज मुनासिब। अस पोर सब किस्म आवाज गस मुनासिब आसनी, यह गस न ज्यादा थद ते आसनी, यह गस न ज्यादा तीज लुत ते आसनी कि बोजन वोल तमिस गस तकलीफ या सह बोझि या तमिस का शरारत। अगर ज्यादा कपोश करो, तेज करो, तमिस का शरारत। अगर ज्यादा नरमी लुत लुत करो, सह बोझि न, गो दुश्मन सूरतन मन यह तंग। इसलिए गुफ्तगू करते वक्त आवाज मुनासिब होनी चाहिए। आवाज न तो इतनी धीमी हो कि सुनाई न दे, और न इतनी सख्त कि सुनने वाले को नागवार गुजरे। यानी यदि कत बात करो तो गस आवाज आसनी मुनासिब, न गस तीसा कम आसनी कि यानी बोजन वोल भोजि न गस तीज सख्त आसनी कि तमिस गस गुजरे नागवार, यानी तमिस गस तम सतन इज्जत। इसका दूसरा पार्ट जो है, गुफ्तगू करते वक्त किन चीजों से परहेज करना चाहिए। गुफ्तगू करते वक्त किन चीजों से परहेज कर, तो भाई ये तुम कत बात करान, किमन यानी चीजों नश तुम परहेज कर। ये कत बात करो, सवाल समझो गोड़, ये कत बात आसो करान, गुफ्तगू आसो करान, गुफ्तगू मतलब गो बातचीत, यानी ये कत बात आसो करान, दपान एम वक्त किन चीजों नश गो परहेज कर। इसका जवाब मैंने यूं लिखा है, गुफ्तगू करते वक्त बहुत तेजी और गुस्सा जाहिर करना, सख्त लफ्ज बोलना, गिड़गिड़ाना, हाथ जोड़कर बात कहना, बेहयाई, मस्करेपन की बातें जबान पर लाना, अपने मुंह से अपनी तारीफ करना नहायत गैर शाइस्ता तरीका है, इनसे परहेज करना चाहिए। दपान ये गुफ्तगू तुम करान, कत बात करान, यह तेजी मज करान कहीं, यानी तेज कलमी गि कर, गुस्सा शरारत गि जाहिर कर, सख्त लफ्ज गन वन कह, गिड़गिड़ाना सह लागान सह मस्करी या हाथ जोड़ कर बात करें, इत गि कर, या बेहयाई या मस्करीपन की बात इम नसा कर, या पन तारीफ गसन पाने टाटो जिगरो कर कह, पन तारीफ ब्या गि तारीफ कर। तुथ पज इंसानस बन ब्या गि तारीफ कर, पन्ने चोट गि पन तारीफ कर कि दपान यम हसा गैर शाइस्ता तरीका, इमो नश हसा गि परहेज कर। इसके बाद इसका तीसरा पार्ट है, छोटों से गुफ्तगू करते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। यानी जब हम छोटों के साथ बात करें तो उस वक्त किन बातों का ख्याल, यदि लकटन सो कत कर, यानी आ गो जुठ, ब्या गो लकुट, दुश्मनी सूरत मन अगर जुटिस सो कत कर, तमिस पे बाअदब पे कर, या लकट सर इस पे बाअदब सन अमिस, मगर अमिस गि क्या, अमिस थोड़ा बहुत यानी यह ख्याल थवन कि अमिस गि ज्यादा कशर पे पपट कत कर, नश गि नरमी सान कर,
چھوٹوں سے اس کا جواب میں نے یوں لکھا چھوٹوں سے گفتگو کرتے وقت نرمی اور مہربانی سے پیش آ جائے غرور اور شیخی نہیں جتانا چاہیے حقارت کا لفظ نہیں بولنا چاہیے یہ لۄکٹٮ۪ن سۭتۍ آسو کتھ کران اَسہِ گژھِ بڑٕ نرمی سان پیش یُن تٔمۍ سۭتۍ مہربٲنی سان تٔمِس سۭتۍ یعنی أمِس گژھِ نہٕ کیٛاہ ٹھیس تہِ واتُن کینٛہہ یا غروٗر یا شیخی یہِ گژھِ نہٕ کیٛاہ اِنسان پنُن پان بہٕ چھُس کیٛاہ تام یا حقارتٕکۍ لفظ تہِ گژھن نہٕ أسۍ استعمال کرٕنۍ پتہٕ اس کے بعد یعنی اس کا چوتھا پارٹ ہے چگل خوری کس سے کہتے ہیں چگل خوری کتھ چھِ ونان چگل خوری سے سخت یہ پڑھمت چگل خوری کت ونان اس کا جواب ہم نے یوں لکھا ہے ایک کی بات دوسرے کو بغیر اس کی اجازت سنا دینا یا کسی شخص کا کوئی کام ہو یا کسی شخص کا کوئی کام جس کے ظاہر کرنے سے اس کے دل کو تکلیف پہنچے یہ سب چگل خوری دپان اگر چگل خوری گئی کیا چگل خوری گئی اک سٕنٛز کتھ بیٚکِس وناوٕنۍ مگر اجازت بدلے بیاکھ اگر اس کانٛہہ ونہِ فلٲنِس ؤنۍ زِ یِتھ پٲٹھۍ میٛٲنۍ کتھ تٔمِس سا وَنیٛام یِتھ پٲٹھۍ سُہ گٔے نہٕ چُگل خوری کینٛہہ بیاکھ گوٚو بیٚکہِ سٕنٛدِ اجازتہٕ بغٲری لاگو أسۍ أمِس مُتعلق کینٛہہ کتھ کَرٕنۍ سُہ گٔے چُگل خوری یا اگر کٲنٛسہِ شخص سٕنٛز کانٛہہ کٲم سانہِ کتھِ سۭتۍ ظٲہِر گژھِ یعنی سُہ آوُٹ گژھِ سُہ ظٲہِر گژھِ تہٕ تٔمۍ سٕنٛدِس دِلس واتہِ تکلیٖف یِم ہسا گژھِ یہ گوٚو سورُے چُگل خوری اس کے بعد اس کا چوتھا پارٹ ہے چگل خوری کو کیوں برا سمجھا جاتا ہے یعنی چگل خوری یہ کیازِ یِوان ماننہٕ سارویو کھۄتہٕ بُرٕ چگل خوری دنیا من کیازِ زبردست گناہ تہِ چھُ چگل خوری سے لوگوں کو ناحق تکلیف پہنچتے اس کا جواب میں لکھا چگل خوری سے لوگوں کو ناحق تکلیف پہنچے اس لیے اس کو برا سمجھا جاتا ہے چگل خوری سۭتۍ چھُ لوٗکن ناحق یعنی تمن چھُ فضوٗل واتان ہنٛگ منٛگ بِچارٮ۪ن آسان ژَکہِ تِمو کوٚرمُت کینٛہہ پتہٕ چھُ ناحق تکلیف واتان یہِ ناحق تکلیف واتنہٕ کِنۍ چھُ چگل خوری یِوان بُرٕ سمجھن ڈاکٹر جُگرو اُمید چھُم تۄہہِ آسنو یِم سوال 5 پارٹ کٔرۍ اَسہِ یِم آسنو تۄہہِ اصل پٲٹھۍ سمجھ یِوان امہِ پتہٕ یُس باقٕے سوال چھِ یِم کرو أسۍ انشاءاللہ بیٚکِس سبقس منٛز ہاونٕچ کوٗشش